डॉक्टर फरहत हाशमी साहिबा के मुस्तनद बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल कुरानिक पल्स को सब्सक्राइब करें। यहाँ कुरान और हदीस की रोशनी में हकीकी रहनुमाई और रूहानी तरक्की के खजाने मिलेंगे। अभी जुड़ें और दीन को गहराई से समझें। लोगों, ये कौन सी जगह है? लोगों, ये कौन सा महीना है? लोगों, ये कौन सा दिन है? इन सब सवालों के जवाब में लोगों ने अर्ज किया, हुर्मत वाली जगह, हुर्मत वाला महीना, हुर्मत वाला दिन। फिर आपने फरमाया कि एक मुसलमान की हुर्मत इस बस्ती, इस महीने और इस दिन से भी ज्यादा है। यानी जो शख्स अल्लाह पर ईमान ले आता है उसकी जान, माल, आबरू बहुत मुहतरम, बहुत मुअज़्ज़ज़ और बहुत मुकर्रम है। और वैसे भी अमूमी तौर पर एक इंसान की जान वो भी मुहतरम है, क्योंकि कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलक़द कर्रमना बनी आदम, हमने बनी आदम को इज्जत बख्शी। दुनिया में इस जमीन पर इंसान का मकाम और इंसान की कदर कीमत बाकी हर चीज से ज्यादा है। इसीलिए खुदकुशी तक को हराम करार दिया गया कि अपने आप को खुद खत्म न करो, क्योंकि जिस जान को अल्लाह ने पैदा किया और इंसान को अक्ल जैसी चीज से नवाजा, उससे ऐसी चीज की तवक्को नहीं की जा सकती या उसके लिए ये तरीका दुरुस्त नहीं। बहरहाल इस आयत से पता ही चलता है कि 4 महीने हराम हैं और उनमें से एक मुहर्रम का महीना है। मुहर्रम इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना है। इस्लामी कैलेंडर की इब्तिदा हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में हुई। सन हिजरी का पहला महीना मुहर्रम है। इसकी बुनियाद वाक़े हिजरत पर है, लेकिन इसका इस्तेमाल यानी इस कैलेंडर का इस्तेमाल सन 17 हिजरी में हुआ। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के 17 साल बाद हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के अहद हुकूमत में। तारीख की किताबों में यह बयान किया जाता है कि हजरत अबू मूसा अशरी यमन के गवर्नर थे। उनके पास हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के फरमान आते, जिन पर कोई तारीख दर्ज नहीं होती थी। इससे यह नहीं पता चलता था कि पहले कौन सा हुक्म आया यानी सरकारी हुक्म और बाद में कौन सा आया, क्योंकि डाक का इंतजाम भी उस वक्त अभी ऐसा मुनज़्ज़म न था कि उसकी किसी स्टैम्प के जरिए पता चलता। इस पर 17 हिजरी में हजरत अबू मूसा अशरी के तवज्जो दिलाने पर हजरत उमर फारूक ने सहाबा कराम को अपने हाथ जमा फरमाया और उनके सामने ये मसला रखा। सब ने बाहम तबादला ख्याल किया और सब ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि इस्लामी कैलेंडर की इब्तिदा वाक़या हिजरत से होनी चाहिए। और याद रखिए कि हिजरत का वाक़या माह मुहर्रम के इब्तिदा में पेश आया। 13 नबवी कहते हैं उस सन को जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली। 13 नबूवत के जुल्हज के बिल्कुल आखिर में मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत का मंसूबा तय हुआ और उसके बाद जो चांद तुलू हुआ वो मुहर्रम का था। ये रिवायत फतहुल बारी जो सही बुखारी की शरह है उसमें बयान की गई है। हम देखते हैं कि दुनिया के दूसरे अदियान में या मज़ाहिब में या कल्चर्स में जो कैलेंडर इस्तेमाल होता है अमूमन उसकी बुनियाद किसी उनके बड़े लीडर के यौम विलादत या वफात वगैरह के मुताबिक होती है। मिसाल के तौर पर आप देखिए कि मसीही सन की बुनियाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का यौम विलादत है, इसीलिए उसके आखिर में जब सन लिखते हैं तो हमजा लिखते हैं एंड ये इशारा है ईसवी की तरफ, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ। यहूदी अपना सन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तख्त नशीनी के एक पुरशौकत वाक़े से रखते हैं। इसी तरह बकरमी सन यानी हिंदुओं का जो है ये राजा बकरमाजीत की पैदाइश की यादगार है। रूमी अपना सन सिकंदर फातेह आजम जो बहुत मशहूर बादशाह था उसकी पैदाइश से रखते हैं। इसी तरह बाकी मज़ाहिब में भी ऐसे ही कुछ वाक़यात कैलेंडर की बुनियाद बनते हैं, लेकिन इस्लाम इस लिहाज से बहुत मुमताज है कि इसके कैलेंडर का आगाज और इब्तिदा तारीख के एक अजीम शान वाक़े हिजरत से हुई। हिजरत क्या है? अल्लाह की राह में अपना माल, घर बार, वतन हर चीज छोड़ देना, क्योंकि इंसान के बाद इंसान का दीन और ईमान सबसे कीमती चीज है जिसकी बुनियाद पर उसकी आखिरत के बनने या बिगड़ने का इन्हिसार है। इसलिए जब हिजरत का वाक़या कैलेंडर की बुनियाद बना, और आपने देखा होगा कि जब हम इस्लामी महीना लिखते हैं तो उसके आखिर में गोल हे डालते हैं जो हिजरी की इंडिकेशन करता है, हिजरत की तरफ रहनुमाई करता है और मुसलसल मुसलमानों को याद दिलाता है
کہ جہاں کہیں تمہارے ایمان کا مسئلہ ہوگا وہاں تمہیں اپنا ایمان بچانے کے لیے کچھ بھی جو قربان کرنا پڑے تو کر گزرنا۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت امام حسین علیہ السلام نے اس مہینے میں جو اپنی جان آفرین کے سپرد کی، وہ بھی دراصل اسلام ہی کی وجہ تھی، ایمان ہی کا بچانا تھا، اپنے اصولوں کی خاطر ہی تھی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ محرم کا جو لفظی معنی ہے وہ بھی ہے حرمت والا مہینہ۔ اس مہینے میں خاص طور پر کچھ حرمتیں رکھی گئیں جن کا میں آگے ذکر کروں گی۔ بخاری اور مسلم کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حج کے خطبے میں فرمایا کہ زمانہ گھوم گھام کر اپنی اصلیت پر آ گیا ہے۔ سال کے 12 مہینے ہوا کرتے ہیں جن میں سے 4 حرمت اور ادب والے ہیں، 3 تو پے در پے ذوالقعدہ، ذوالحج اور محرم، اور چوتھا رجب ہے جو جمادی الاخری اور شعبان کے درمیان ہے۔ اس مہینے کے بارے میں بعض روایات میں یوں بھی آتا ہے کہ اس مقدس ماہ کی عظمت ابتدائے آفرینش سے ہے، یعنی جب سے دنیا بنی ہے یہ مہینہ مقدس اور محترم ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ اسی ماہ میں اللہ تعالیٰ نے زمین، آسمان، پہاڑ، سمندر، لوح قلم، جبریل علیہ السلام اور دیگر فرشتوں کو پیدا کیا۔ اسی ماہ میں حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا اور ان کی توبہ قبول ہوئی۔ عاشورہ محرم میں ہی حضرت نوح علیہ السلام کو طوفان سے نجات ملی۔ اسی ماہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے اور اسی ماہ میں ان کو جب آگ میں پھینکا گیا تو آگ ان کے لیے گلزار بن گئی، باغ بن گئی۔ اسی مہینے میں موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات ملی، فرعون غرق ہوا۔ حضرت یونس علیہ السلام کے مچھلی کے پیٹ سے نکلنے کے واقعے کو بھی ماہ محرم ہی میں بتایا جاتا ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام اسی مہینے مقام علیہ تک اٹھائے گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے شفایاب ہونے کا مہینہ بھی یہی بتایا جاتا ہے جب انہوں نے ایک طویل کئی سال پر محیط بیماری کاٹی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی توبہ بھی اسی ماہ میں قبول ہوئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو سلطنت بھی اسی ماہ میں ملی، اور اسی ماہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ قیامت بھی اسی مہینے میں آئے گی۔ یہ ایک روایت کا ملخص ہے جو غنیت الطالبین سے لی گئی ہے۔ غنیت الطالبین شیخ عبد القادر جیلانی کی کتاب ہے۔ اسلام سے قبل لوگ عاشورہ محرم کا روزہ رکھتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لے گئے تو وہاں کے لوگ یہ روزہ رکھا کرتے تھے اور پھر اس پر خوشی بھی مناتے تھے۔ ابتدائی اسلام میں بھی عاشورہ محرم کا روزہ فرض ہوا۔ رمضان کے بعد یہ روزہ فرض تو نہیں رہا لیکن اس کا اجر اور ثواب باقی رہا۔ بخاری اور مسلم کی روایت ہے، جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو یہودیوں کو عاشورہ محرم کا روزہ رکھتے ہوئے پایا۔ فرمایا، تم اس دن روزہ کیوں رکھتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ یہ ہماری نجات کا دن ہے، یعنی بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے اس روز نجات ملی تھی۔ اس دن اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات بخشی تو موسیٰ علیہ السلام نے شکرانے کا روزہ رکھا۔ تو بنی اسرائیل چونکہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھے تو ان کو فالو کرتے اور انہی کی پیروی میں انہوں نے یہ روزہ رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہم تم سے زیادہ موافقت رکھتے ہیں، یعنی تم ان کو فالو کرتے ہو تو وہ ہمارے لیے بھی ایک عظیم ہستی ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی روزہ رکھا اور صحابہ کرام کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ الحرام۔ عاشورہ محرم کا یہ روزہ رمضان کے بعد سب سے افضل روزہ ہے، یعنی 10 تاریخ کا روزہ جو ہے رمضان کے بعد سب سے افضل روزہ ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم کی روایت ہے کہ 10 محرم کے دن روزہ رکھنے سے 1 سال کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے، اس لیے اس دن روزہ رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ مسند احمد کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کی مشابہت سے بچنے کے لیے فرمایا کہ اگر آئندہ میں روزہ رکھوں گا تو 9ویں اور 10ویں کا روزہ رکھوں گا، اور آئندہ سال آپ محرم سے قبل وفات پا گئے لیکن یہ حکم باقی رہا۔ صحابہ کرام نے عمل کیا، بعض ان میں سے 9ویں اور 10ویں کا روزہ رکھتے اور بعض 10ویں اور 11ویں کا روزہ رکھتے۔ عام طور پر 11ویں کے روزے سے منع کیا جاتا ہے کہ اس دن روزہ نہیں رکھنا چاہیے، حالانکہ ایسی کوئی ممانعت کی بات نہیں ہے، نہ ہی کسی صحیح حدیث سے ایسی کوئی چیز ثابت ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس مہینے کے اندر
کچھ ایسے واقعات پیش آئے کہ جو اسلامی تاریخ میں بہت ہی تکلیف دہ واقعات ہیں، جن کی وجہ سے ابتدائی دور کے مسلمانوں میں بھی شدید اضطراب پھیلا، اور اس کے بعد آج تک وہ اضطراب مسلمانوں کے اندر موجود ہے۔ اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین علیہ السلام اپنے خاندان سمیت اس مہینے میں شہید ہوئے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کی شہادت ہمیں کیا سبق سکھاتی ہے؟ آپ کی شہادت میں ہمارے لیے کیا نمونہ ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما دونوں ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی پیارے تھے، بہت عزیز تھے۔ آپ ان کو جنت کے پھول کہا کرتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد نبوی میں نماز کی امامت کرایا کرتے، اور اگر کبھی ان میں سے کوئی ایک آپ کی پشت پر بیٹھ جاتا، جیسے عام طور پہ بچوں کی عادت ہوتی ہے کہ سجدے میں جاتے ہوئے وہ انجوائے کرتے ہیں پیٹھ پہ بیٹھنے کو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک سجدے سے سر نہ اٹھاتے جب تک کہ وہ بچے خود اپنی مرضی سے اٹھ نہ جاتے، حالانکہ آپ کے پیچھے لوگوں کی ایک بڑی تعداد ہوتی جو نماز پڑھ رہی ہوتی تھی، اور وہ سب بھی آپ کے سر مبارک اٹھانے کا انتظار کیا کرتے تھے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے کتنی محبت تھی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی محبت بھی کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں۔ آپ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تشریف لاتی تو آپ کھڑے ہو کر ان کا استقبال فرماتے، ان کی پیشانی چوم لیتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے دنیا سے جانے کے بعد سب سے پہلے آ کر ملاقات کی بشارت دی، جو سچ ثابت ہوئی۔ اس سانحے میں جو بھی ظلم و ستم ہوا وہ بھی تاریخ کی مختلف روایات میں ہمارے سامنے ہے۔ ہم ہر سال اس کا تذکرہ پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ یہ سارے واقعات ہمارے لیے ایک بڑا گہرا سبق رکھتے ہیں، اور وہ سبق کیا ہے کہ اسلام کی راہ میں، دین کی راہ میں کوئی بھی چیز جو قربان کرنی پڑے اس کی قربانی سے گریز نہ کیا جائے۔ اگر سر کٹانا پڑے تو وہ بھی خوشی سے دیا جائے۔ پھر آپ دیکھیے کہ حضرت امام حسین کا مقابلہ دشمنوں سے نہیں تھا، یعنی کافروں سے نہیں تھا، مسلمانوں سے ہی تھا، اور مسلمانوں کے اندر کچھ ایسا اضطراب ہوا، کچھ غیروں کی ڈالی ہوئی ایسی غلط فہمیاں تھی کہ جن کی بنا پر دو گروہ آپس میں ٹکرا گئے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر دین کے راستے پر چلنے میں اپنے مسلمان بھی رکاوٹ بنے تو ان کی رکاوٹ کو بھی قبول نہیں کرنا چاہیے، ہمیشہ حق اور اصول ہی کا ساتھ دینا چاہیے۔ آج ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ اگر ہمارے اپنے ہی گھر کے اندر ہمارے بہن بھائی یا ہمارے شوہر ہمارے کسی دینی عمل کو پسند نہ کریں تو ہم فوراً ہی ہار مان بیٹھتے ہیں۔ آج تو بلکہ حال یہ ہو گیا ہے کہ اسلام پر عمل کرنے میں سب سے پہلی مخالفت گھروں سے ہی شروع ہوتی ہے۔ گھر والے ہی پسند نہیں کرتے، کیونکہ مجموعی طور پر ماحول اس طرح کا ہو چکا ہے کہ جس سے اسلام دن بدن اجنبی ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ اسی طرح آج اگر ہم چاہتے ہیں کہ اسلام زندہ ہو، اسلامی روایات زندہ ہوں، تو یہ اسی صورت میں ہو سکتی ہے جب ہم قربانی دینا سیکھیں۔ واقعہ کربلا سیاست قربانی کا سبق ہے، اور قربانی ابھی قربانی کی عید بھی ہم نے کچھ عرصہ پہلے، ایک مہینہ پہلے بنائی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اپنے بیٹے کو ذبح کر دینا، اور نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی گردن کٹا دینا، یہ سب کچھ کیا معنی رکھتا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی ایک خواب کے آنے پر، ایک اشارہ پانے پر اپنے ہی بیٹے کے گلے پر چھری کیوں رکھ دی؟ اس کے پیچھے کیا غرض تھی؟ کیا مقصد تھا؟ کیا معنی تھا؟ یہی نا کہ جو اللہ چاہے وہی سب سے مقدم ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ میں اپنا بیٹا اس کے نام پر ذبح کر ڈالوں، اپنے ہاتھ سے چھری پھیر دوں، تو میں اس سے بھی پیچھے نہیں رہوں گا۔ آج ہم میں سے کتنے ہیں جو اللہ کے دین کے لیے، اسلام کی خاطر اپنے بچوں کو اسی طرح قربان کرنے کا جذبہ رکھتے ہوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت پر ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب غیر قومیں اس کی طرف اس طرح چڑھ دوڑیں گی کہ جس طرح بھوکے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس وقت ہم تعداد میں کم ہوں گے؟ آپ نے فرمایا، نہیں، تم تعداد پہ بہت ہو گئی، لیکن تمہارے اندر دنیا کی محبت اور موت کا خوف بیٹھ جائے گا۔
آج उम्मत मुस्लिमा पर ऐसी ही हालत है कि हम मौत से डरते हैं, जिहाद के नाम से खौफ खाते हैं, और दूसरी तरफ दुनिया की मोहब्बत हमारे रगो पै में सरायत कर गई है। हम में से बहुत से लोग दीन का, कौम का, वतन का जब नाम लेते हैं तो उसमें भी बसा औकात सिर्फ अपने मफादात होते हैं। हमारे यहाँ ये रिवायत बहुत कसरत से आम होती जा रही है कि हम अपने जाती फायदों की खातिर कौम को नुकसान पहुंचा देते हैं, जबकि कौमें वही तरक्की पाती हैं जहां फर्द खुद को इज्तिमाइयत के फायदे पर, अक्सरियत के फायदे पर कुर्बान करना सीखे। मुजाहिद अगर जिहाद न करे, फौजें अगर आगे बढ़कर न लड़े तो हजारों लोगों की जिंदगियां खतरे में हो। एक फौज क्यों लड़ती है, क्यों अपनी जान का सौदा करती है? इसलिए कि वो दूसरे हजारों लाखों लोगों की जिंदगी को बचाने का अज़्म रखती है, अपने दीन को बचाने और अपने रब का नाम बुलंद करने की नीयत रखती है। और अगर ये मकासद सामने से हट जाएं और इंसान एक अल्लाह की राह में लड़ने वाला, एक फौज में शरीक होने वाला अगर खुद को बचाने लगे और मैदान जंग से भागने लगे और अपनी जान को प्यारा रखे, तो फिर हजारों लोगों की जानें नहीं बच सकती। जितनी दफा भी जंग हुई और जब भी पाक फौज ने मुख्तलिफ महाजों पर कुर्बानियां की, और खासतौर पर 65 की वार सबके सामने है, तब देखे कि कुछ लोगों ने अपनी जानों की कुर्बानी करके बाकी कौम को बचाया। ये जज्बा जब तक किसी कौम के अंदर जिंदा हो कि इंसान उसूलों की खातिर, अपने दीन की खातिर, ईमान की खातिर बड़ी से बड़ी कुर्बानी कर सकता हो, तो ऐसी कौमें नाकाबिले तस्खीर होती है। लेकिन अगर इसके बरक्स खुदा न खास्ता अपनी जान प्यारी हो जाए, जिहाद का जज्बा ठंडा पड़ने लगे और खुद को बचाने के लिए कौमों को कुर्बान कर दिया जाए, तो ऐसी कुर्बानी इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों के लिए नुकसानदेह हो सकती है। मुहर्रम का लफ्ज हुर्मत वाला है, हुर्मत वादे से निकला है। आज आप देखिए कि इस महीने में हम कौन से नेकी के ऐसे काम हैं कि जो करने का अज़्म रखते हो। कितनी हुर्मतें हैं जो हमारे माशरे में पामाल हो रही हैं और हम उन हुर्मतों का लिहाज रखते हो। हम सबको इस बात पर सोचना होगा, गौर करना होगा। हमारे माशरे में लोगों के बाहमी ताल्लुकात, इनमें जान की हुर्मत, माल की हुर्मत और इज्जत व आबरू की हुर्मत हर मुसलमान के लिए दूसरे मुसलमान पर हक है। अगर हम इन तीनों का बारी बारी जायजा लें और इस हुर्मत वाले महीने के आमाल में, क्योंकि नया साल शुरू हो रहा है और नए साल के आगाज में अगर इंसान कुछ अच्छी बातों का अज़्म और इरादा करता है खुद को संवारने के लिए, इनफरादी तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी, तो ये कदम ब कदम इंसान का तरक्की की तरफ बढ़ता है। इस वक्त मैं खास तौर पर बात करूंगी इन 3 हुर्मतों के बारे में कि जिनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मोमिन का जान और माल और इज्जत जो है वो मक्का मुकर्रमा की हुर्मत से ज्यादा अहम करार दिया, और इनकी खातिर मरने वाले को, जान देने वाले को शहीद करार दिया गया। जो अपनी जान बचाते हुए, जो अपना माल बचाते हुए, जो अपनी इज्जत बचाते हुए कत्ल हो जाए, मार दिया जाए, वो शहादत का रुतबा पाता है। इससे पता चलता है कि इन चीजों की हिफाजत कितनी जरूरी है। आप देखिए कि जहाँ तक जान की हुर्मत का ताल्लुक है, किस कदर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हम मुसलमानों के अंदर बहुत से कत्ल के वाकया इस तरह दिखाई देती। किसी दिन का कोई अखबार ले लीजिए, हाँ उर्दू का ले लीजिए, अंग्रेजी का ले लीजिए, ईद के दिन का ले लीजिए, या रमजान के पूरे महीने का ले लीजिए, या मुहर्रम का ले लीजिए, कहीं का भी ले लीजिए, कोई दिन ऐसा नहीं पाएंगे साल के 365 दिनों में से कि जब कोई न कोई शख्स बेगुनाह कत्ल न हो हमारे मुल्क के अंदर। हमने ये मुल्क इस्लाम के नाम पर लिया था, लेकिन यहाँ मुसलमान की जान ही महफूज नहीं। मुसलमान का खून इस तरह बहा देता है गोया कुछ मसला ही न हो, या किसी जानवर या किसी बकरे को ज़बह करना हो, वो भी इंसान किसी मौके और किसी फायदे और किसी जरूरत के लिए करता है। लेकिन इंसान को मारकर इंसान क्या हासिल करता है? हमेशा का नुकसान कर देता है। हमारे माशरे में बसा औकात माल की वजह से कत्ल होते हैं, बसा औकात इज्जत आबरू की वजह से कत्ल होते हैं, बसा औकात बेवजह कत्ल कर दिए जाते हैं कि गुस्सा किसी और पर है और बम कहीं और जाके फेंका कि जिसकी वजह से बेगुनाह मासूम शहदी मारे गए जिनका कोई कसूर न हो। और फिर आप देखिए कि हमने हिंदुओं से ये मुल्क जो अलग लिया था, किस लिए? इसका नाम क्या रखा? इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। फिर हमारे अमाल
इंसानी हुर्मत और इंसानी जान की हुर्मत के बारे में इतने गैर जिम्मेदाराना क्यों है आखिर? इसकी वजह क्या है? हम में से हर वो शख्स जो दिल रखता है, जो एहसास रखता है, उसे इसके बारे में सोचना चाहिए। और इसी में आप देखिए कि बेशुमार खवातीन साल के दौरान बेवजह मौत के घाट उतार दी जाती। बहुत से चूल्हा पटने के वाकयात आप सुनते हैं कि जो दरअसल चूल्हा नहीं पटा होता, वो तेल फेंक कर मार दिया जाता है, जला दिया जाता है। कल परसों मैं एक अखबार की कटिंग पढ़ रही थी। शेखपुरा के नजदीक एक गांव में एक 16 साल बच्ची जो स्कूल की तालिबों भी थी और उसके साथ हाफिज कुरान भी थी, अपने घर में तन्हा थी कि इतने में कोई गुंडा आया और उसने उसके साथ ज्यादती करने की कोशिश की। जब उसने रेजिस्ट किया, मुजाहमत की और अपने आप को बचाया, तो उसने उस पर तेल फेंक कर उसको जला दिया। जली हुई हालत में अस्पताल के अंदर आहें भरती रही, दिलदोज चीखें मारती रही और किसी तरह उसने अखबार के एक कॉलम नवीस को खत लिखा और उसमें बहुत सी फरियादें कि जिन्हें पढ़कर आंसू कंट्रोल नहीं कर सकता इंसान। और उसने मुजरिम का नाम भी लिखा उस बच्ची ने, क्योंकि उसको पहचानती थी। सब कुछ बताया, लेकिन अस्पताल में वो कराती हुई मर भी गई। और जब बाद में पता चला कि उस अस्पताल से उसका रिकॉर्ड, उसके कागजात, उसकी बीमारी, उसकी मौत, सब कुछ गायब कर दिया। तो ये सब कुछ क्या हमारी बेहिसी की अलामत नहीं है? इंसान तो जानवरों से भी गिर गया कि जब वो इस किस्म की हरकत करता है। फिर इसी तरह बेशुमार वाकयात। आज ही मुझे किसी ने लिख कर भेजा कि उन्होंने अपने फर्स्ट कजन का वाकया लिखा कि वो अचानक जल गया और उस जलने ने उसके ऊपर इतना शदीद नफ्सियाती असर डाला कि जब वो जख्म हील भी हो गए तो बाद में वो हर वक्त कहता था मैं जल रहा हूँ, मैं जल रहा। यानी उसको जलने का जो खौफ था वो उसके दिमाग से नहीं जाता। तो माँ बाप भी उससे तंग हो गए। उन्होंने एक अपार्टमेंट ले लिया उसको अलग से, कि जिसमें उसने एक दिन खुदकुशी कर ली। उसमें में सब लिखा हुआ था कि क्या वालिदैन तक भी इतने संगीन और जालिम हो सकते हैं। उसमें में सब लिखा हुआ था कि क्या वालिदैन तक भी इतने संगीन और जालिम हो सकते हैं कि उनको अपने बच्चों के चीखें और आहें और दर्द और दुख महसूस न हो। तो वाकई इंसान सोचने पे मजबूर होता है। आपने देखा होगा कि जानवर भी जब बच्चे पैदा करते हैं, जोड़ा बनते हैं, चिड़िया चिड़िया घर बनाते हैं, अंडे देते हैं, तो आपने देखा होगा कि दोनों साथ साथ रहते हैं, बारी बारी उन अंडों में बैठते हैं। और जब बच्चे निकल आते हैं तो उनकी खुराक भी मिलजुल कर लाते हैं और वो दोनों अलग नहीं होते जब तक कि बच्चे अपने पाँव पे खड़े नहीं हो जाते, खुद को संभाल नहीं लेते, खुद उड़ने के काबिल नहीं हो जाते। वो एक दूसरे को नहीं छोड़ते उन बच्चों की खातिर। लेकिन आज हमारे माशरे में बेशुमार वाकयात कि सिर्फ अना का मसला बनाकर बच्चों की जिंदगी अब तक दांव पे लगा दी जाती है। तलाक का रेट बढ़ता चला जा रहा है। मासूम जानों की फिक्र नहीं। बसा औकात छोटे छोटे वाकया, छोटी छोटी चीज को अना का मसला बनाकर, बेसब्री का सबूत देकर, बसा औकात शौहर की तरफ से ऐसी ज्यादती होती है, बाज़ औक़ात औरत की तरफ से, क्योंकि दोनों इंसान होते हैं। फरिश्ते तो दुनिया में नहीं उतारे गए, इंसान ही रखे गए हैं। लेकिन मैं सोचती हूँ जब ऐसे वाकयात सुनती और पढ़ती हूँ तो दिल कुड़ता है कि इंसान क्यों इतना बेहिस होता चला जा रहा है। कि ये जैसे कुरान पाक में आता है ना, सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिली, फिर हमने उसे सब निचलों से निचला कर दिया। यानी इंसान जब अपनी इंसानियत से नीचे उतरता है तो वो जानवरों से भी बदतर हो जाता है, उनसे भी नीचे उतर जाता है। कि जानवर भी अपने बच्चों की खातिर इकट्ठे रहते हैं, लेकिन इंसानों में रसाओं का छोटी छोटी बातें बच्चों की जिंदगी को जहन्नुम बना देती। तो बात यह हो रही थी कि जान की हुर्मत, मुहर्रम इस बात का तकाजा करता है कि इंसान जान की हुर्मत और जान की कदर कीमत जाने। जान के बाद दूसरे के माल की कदर कीमत, दूसरे की माल की हिफाजत, क्योंकि माल की हिफाजत ये भी जरूरी है और किसी का माल हम पे हराम है और उसकी हुर्मत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ताकीद के साथ बताई। हत्ता कि इस्लाम में चोरी करने वाले का हाथ काटने का हुक्म है कि हाथ काट दिया जाए जो चोर चोरी करे, खा वो मर्द हो या औरत हो। फिर इसी तरह हम देखते हैं कि इज्जत और आबरू की हुर्मत जो सबसे सस्ती होकर रह गई है। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का जब मजाक उड़ाता है तो वो उसकी इज्जत और आबरू पर हमलावर होता है। किसी का मजाक उड़ाना, किसी के बुरे नाम रखना, ये दूसरे की इज्जत को पामाल करना है। मोमिन की पहचान क्या बताई गई? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدہ، مسلمان تو وہ ہوتا ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے، یعنی مسلم ہونے کا سرٹیفکیٹ تو اس کو ملتا ہے کہ جس کی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے اور جس کے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے مومن بھائی کے لیے وہ نہ چاہے جو وہ اپنے لیے چاہتا ہے۔ کیا ہم اپنے لیے چاہتے ہیں کہ کوئی ہمارا مذاق اڑائے؟ کیا ہم اپنے لیے چاہتے ہیں کہ کوئی ہم کو برے نام سے یاد کرے؟ کیا ہم اپنے لیے چاہتے ہیں کہ کوئی ہم پہ ہنسے؟ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی ہماری بے عزتی کرے؟ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی ہمیں بھری محفلوں میں رسوا کرے؟ اپنے لیے ہم کبھی نہیں چاہیں گے، لیکن ایسا کیوں ہے کہ ہم دوسروں کی عزت و حرمت کا لحاظ اور پاس نہیں رکھتے؟ غیبت کیوں حرام کی گئی؟ بہتان لگانا، الزام لگانا کیوں حرام قرار پایا؟ غیبت کو زنا سے بدترین بتایا گیا، یعنی زنا کو سب برا کہتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیبت کو اس سے بھی بڑی برائی قرار دیا۔ لیکن بہت سے لوگ جو بظاہر پاک دامن کہلاتے ہیں لیکن اس بات کا لحاظ نہیں رکھتے کہ وہ اپنی نجی مجلسوں میں بیٹھ کر، اپنے کلوز سرکلز میں بیٹھ کر کس کس کا مذاق اڑاتے ہیں، کس کس کی برائی کرتے ہیں، کس کس کو بے وجہ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب غیبت کی تعریف پوچھی گئی کہ غیبت کیا ہوتی ہے تو آپ نے فرمایا ذکرک اخاک بما یکرہ، تمہارا اپنے بھائی کا ذکر اس انداز میں کرنا کہ وہ سنے تو ناپسند کرے، جو اس کو اچھا نہ لگے۔ بسا اوقات ہم کسی کے سامنے تو بہت خوشامد کریں، بہت اچھی طرح آپا کہہ کے پکاریں گے، باجی کہیں گے، کچھ اور بولیں گے، لیکن پیچھے اس انداز سے نام لیتے ہیں کہ اگر وہی شخص سنے تو دوبارہ ہماری شکل نہ دیکھے۔ بعض اوقات ایک مجلس میں کچھ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، بہت اچھی طرح ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں، بظاہر بہت کائنڈ اور بہت کیئرنگ نظر آتے ہیں، لیکن جو ہی ان میں سے ایک اٹھتا ہے تو سارے ہاتھ دھو کے اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور ہر قسم کی برائیاں اس میں سے چن کر اس کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو کوئی بھی ایسی چیز کہ جو کسی کی ذات کے بارے میں، کسی کی شکل و صورت کے بارے میں، کسی کے جسمانی سائز کے بارے میں، کسی کے حال حلیے اور لباس کے بارے میں ناگوار انداز میں کی جائے، یہ سب کچھ غیبت میں شمار ہوتا ہے اور اس کو حرام قرار دیا گیا ہے۔ ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اگر وہ بات اس شخص کے اندر ہو، یعنی میں سچ کہہ رہا ہوں کہ وہ شخص ہے ہی ایسا، یعنی ایک عیب اگر کسی کے اندر ہے تو یہ بھی برائی ہوگی؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں یہی تو غیبت ہے، اور اگر وہ نہیں تو تم اس پر بہتان لگا رہے ہو، جو اس سے بھی زیادہ شدید بات ہے۔ بہتان لگانے سے انسان کی زندگی بھر کی نیکیاں برباد ہو سکتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات کو آگے بیان کر دے۔ اگر کسی کے بارے میں کوئی بات سنی ہے تو بغیر تحقیق کے آگے کرنی شروع کر دے اور اس کو اس طرح بیان کرے گویا کہ وہ واقعہ بالکل سچ ہے۔ پھر اسی طرح قرآن پاک میں ہمیں یہ تعلیم دی گئی کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جب کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ لا علمی میں تم کسی قوم پر جا پڑو، حملہ آور ہو جاؤ، پھر اپنے کیے پہ تم پشیمان ہو۔ یعنی کوئی ایسی بات اس وقت تک زبان سے نہیں نکالنی چاہیے، کسی کے خلاف ایسی کوئی کارروائی نہیں کرنی چاہیے کہ جب تک انسان اس کی تحقیق نہ کر لے، اور خاص طور پر ایسی بات کہ جس سے کسی پر الزام آ رہا ہو۔ مثلا آپ کے پاس کوئی شخص آیا، اس نے کسی کے بارے میں کوئی ناروا بات کی، مثلا ناروا باتوں میں کیا، تم جانتے ہو بلا شخص اتنا بڑا غلط کر گیا، کہتے اچھا کر گیا، کوئی تحقیق نہیں کرتے، کچھ نہیں پوچھتے، اب کیا کرتے ہیں کسی اور کو ٹیلی فون کھٹکا دیتے، تو پتہ فلاں شخص نے ایسا غبن کر لی، اور وہاں سے ایک تیسرے تک بات پہنچ جاتا اور حقیقت اس کی کچھ بھی نہیں ہوتی۔ ایسی باتوں میں عموماً لوگ بہت دلچسپیاں بھی لیتے اور بہت شوق سے سنتے ہیں اور بہت شوق سے سناتے ہیں، لیکن یہ نہیں جانتے کہ ایسی باتیں انسان کے اعمال کو ضائع کرنے والی، اور جس کے اوپر الزام تراشی ہو رہی ہے اتنی ساری نیکیاں اس تک منتقل کرانے کی کوشش۔ اسی لیے کسی نے کہا تھا کہ اگر کبھی غیبت کرو تو اپنی ماں ہی کی کرنا، کیونکہ تمہاری نیکیوں کی سب سے زیادہ وہ محتاج ہے۔ غیبت کرنے سے انسان کی اپنی نیکیاں اس شخص کو مل جاتی ہیں جس کی انسان غیبت کرتا ہے، پیٹھ پیچھے
जिस की बुराई करता है, बैक बाइटिंग करता है। आप देखें अंग्रेजी लफ्ज बैक बाइटिंग, पीछे से काटना, हा? और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इसको फरमाया कि अयहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीहि मैतन फकरिक्तुबू, क्या तुम में से कोई पसंद करता है कि अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाए? तुम उसको नापसंद करोगे। भाई मर जाए तो हाथ लगाते हुए डर लगता है कि कहीं दुख ना जाए, कहा यह कि इंसान उसको छुरी कांटों से उसका गोश्त खाने लगे। मुर्दे को तो हाथ लगाना दुबर होता है, खाना कितना नागवार अमल। लेकिन किसी की गैर मौजूदगी में उसकी बुराइयां करना भी ऐसा ही है, गोया उसे छुरियों से काटना और काट खाना या बम्बोड़ना। किसी की इज्जत पर हाथ डालना ऐसा ही है, गोया उसको काट खाना। ये एक अमल किसी लाश को खाने का कौन करता है? अमूमन वहशी जानवर करते हैं, मिसल कुत्ते करते हैं। इसीलिए एक हदीस में आता है कि क़यामत के दिन दूसरों की बुराइयां करने वाले, ताने देने वाले, ऐब जोई करने वाले क़यामत के रोज कुत्तों की शक्ल में उठाए जाएंगे। यानी होंगे इंसान लेकिन उनकी शक्लें कुत्तों जैसी बन जाएंगी। क्यों? इसलिए कि कुत्ते ये काम करते हैं ना, को मुर्दार देखा तो उसको खाने लग गए, ये ना देखा कि किसका है। लेकिन इंसान जब अपने ही बहन भाइयों, अपने ही रिश्तेदारों, अपने ही दोस्तों, अपने ही मुसलमानों की बुराइयां करने लगता है तो ये किस कदर नागवार, नापसंदीदा और अल्लाह ताला के हाँ एक ऐसा फेल है कि जिसे किसी कीमत पर भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। मुहर्रम हराम किया गया, लफ्सी माना है मुहर्रम हराम किया गया, यानी क्या हराम किया गया कि इस महीने के अंदर गुनाहों को अपने ऊपर हराम समझो। यानी साल का आगाज हो रहा है तो नई मनसूबाबंदी करता है इंसान, नई प्लानिंग करता है। हमारे यहाँ तो चूंकि कैलेंडर इस्तेमाल नहीं होता, आपने देखा होगा जनवरी में जैसे नई डायरीज आती, नई प्लानिंग आती, नए साल की मनसूबाबंदी होती, या फाइनेंशियल ईयर जो है हमारा जुलाई से शुरू होता है तो उसमें वाइंड अप करते हैं जून के एंड में, फिर जुलाई से नए प्लानिंग होती है, नए साल का बजट बनता है। बिल्कुल इसी तरह मुहर्रम नए साल की नेकियों में प्लानिंग का महीना है कि मुझे हराम करना है अपने ऊपर उन सब चीजों को जिन्हें अल्लाह ने मेरे ऊपर हराम कर दिया है। मुहर्रम का असल पैगाम ये है। सिर्फ इतना काफी नहीं कि इस्लाम की राह में जान देने वाले शहीदों के ऊपर हम सिर्फ गम का इजहार करें, इसलिए कि वो तो अपने अजीम शान मंजिलों और मकासद और मकामात तक पहुंच गए। उन्होंने अपनी जिंदगी को एक बेहतरीन कॉज में इस्तेमाल किया। वो अपने अमल से हमारे लिए एक नमूना छोड़ गए कि तुम भी अपने रब को राजी करने के लिए, अपने रब को खुश करने के लिए वो काम करना कि जिसमें खा तुम्हारी जान का ही नुकसान क्यों ना हो जाए। लेकिन हम अपनी जबान को कंट्रोल नहीं कर सकते, हम अपने दिल में दूसरों के बारे में बदगुमानी और बुरे ख्याल लाने को कंट्रोल नहीं कर सकते। तो जो शख्स अपने नफ्स को कंट्रोल नहीं कर सकता वो जान कहाँ दे सकता है। मुहर्रम हराम किया गया, हुर्मत वाला, हमें उन हुर्मतों का लिहाज और पास करना है जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए मुकर्रर की है, उन कामों को इख्तियार करना है जिनको अल्लाह ताला ने हमारे लिए पसंद किया। चुगली जो दूसरों को लड़ाने के लिए, फसाद डालने के लिए, ताल्लुकात को बिगाड़ने के लिए, ये भी हराम करदा चीजों में से एक चीज है। तो गोया किस किस चीज को हमने अपने ऊपर हराम करना है। और आज की इस मजलिस में भी अगर हम अपने घर छोड़कर यहाँ पर आकर बैठे हैं तो ये भी एक रस्म न हो, एक रिवायत न हो और महज एक यादगार न हो कि हमने मुहर्रम के महीने में एक मजलिस कायम की। ये भी दरअसल इस नीयत के साथ होनी चाहिए कि हम यहाँ से उठें तो अपने लिए कोई ना कोई अमल की बात जरूर लेकर उठें, और उसमें अगर आज हम यही अहद कर लें कि मैं आज से उन सबको माफ करती हूँ जिन्होंने मेरे साथ कोई ज्यादती की हो। एक बुजुर्ग थे, उनके पास सदका करने को कुछ और नहीं था। उन्होंने कहा तसद्दक़्तु बिइर्ज़ी, मैं अपनी इर्ज़, अपनी इज्जत को सदका करता कि आज तक अगर किसी ने मेरा कोई दिल दुखाया, मेरे खिलाफ कोई बात की, मुझे सताया, मैं उन सब को माफ करके वो सदका करता। यानी अपना बदला नहीं लेता, बदला न लेने का सदका करता। हम भी अहद करें कि अगर किसी ने हमारे साथ ज्यादती की कभी, तो हम भी तो किसी के साथ ज्यादती करने वाले हो सकते हैं। ये नहीं है कि हम मासूम फरिश्ते हैं कि हमसे कभी किसी के साथ कोई इतना रवा बात ना हुई हो। अगर किसी ने हमारे साथ कोई ऐसी चीज की जो हमको नागवार गुजरी, तो हमने भी जिंदगी में कई ऐसी बातें कही होगी, हमारी जबान से भी किसी के लिए दिल आजारी के लफ्ज निकले होंगे। तो क्या हम अपने लिए नहीं चाहते कि अल्लाह हमको माफ कर दे? कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह तुहिब्बूना अन यग़फ़िरल्लाहु लकुम,
کیا تم پسند نہیں کرتے کہ اللہ تم کو معاف کر دے؟ اگر تم پسند کرتے ہو کہ اللہ تم کو معاف کر دے تو تم دوسروں کو معاف کرنا سیکھو۔ نمبر 1 یہ کہ ہم اپنے دلوں کو دوسروں کے خلاف بدگمانیوں، نفرتوں اور ان چیزوں سے نکالیں، اس لیے کہ جب ہم کسی سے نفرت کرتے ہیں تو اس کا تو کچھ نہیں بگڑتا، کیونکہ ہر نفع نقصان اللہ کے ہاتھ، مگر ہم کم از کم اپنے آپ کو ضرور نقصان دیتے ہیں۔ کس طرح؟ اپنا دل کالا کر کے، میلا کر کے، یعنی اگر کوئی میلی چیز ہمارے ہاتھ میں ہے اور دراصل ہم کسی کے لیے لے جا رہے ہیں تو اس سے پہلے کہ وہ کسی تک پہنچے وہ خود ہمارے اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ اس لیے اپنے دل کو چمکانے کے لیے، اپنے بھلے اور اپنے فائدے کے لیے ہم اپنے دل سے کھرچ کر نکال دیں ان باتوں کو جو کسی کے لیے بھی ہمارے اندر کوئی نیگیٹو تھنکنگ کے طور پر ہے۔ دلوں کو بڑا کر لیں، اس لیے کہ جنت کی وسعتیں زمین و آسمان کے برابر ہیں، اس کے باسی وہی ہو سکتے ہیں جن کے دل بڑے ہوں۔ وہاں ان وسیع جنتوں کا مالک بننے کے لیے بڑے دل والا ہونا ضروری ہے، اور جو بھی بڑا دل رکھے گا وہ معاف آسانی سے کر سکتا ہے، اس کے لیے معاف کرنا کسی کو مشکل کام نہیں۔ اور جب ہمارا دل دوسروں کے لیے اچھا ہو جائے گا، گمان اچھا ہو جائے گا، تو باقی قباحتوں سے ہم خود بچ جائیں گے۔ پھر کسی کا مذاق اڑانا، برے نام رکھنا، بدگمانی کرنا، تجسس کرنا، غیبت کرنا، چغلی کرنا، الزام تراشی کرنا، ان عادتوں سے خود بخود چھٹکارا ہوتا جائے گا۔ اور جب ان عادتوں سے چھٹکارا ہوگا تو حقیقت میں ہم اللہ کے پسندیدہ بندے ہوں گے اور محرم کا پیغام سمجھنے والے ہوں گے، یعنی مسلمان کی حرمت کا پاس رکھنے والے جسے اللہ نے معزز بنایا ہے، اللہ تعالیٰ کے اس منصوبے کا ساتھ دینے والے ہوں گے، مومن کے صحیح معیار پر پورے اترنے والے۔ اور جب تک ان صفات کی نفی ہمارے اندر سے نہیں ہوتی تو دراصل ہم اپنا ہی نقصان کرتے ہیں۔ اور اس کی مثال ایسے ہی ہے اپنی نیکیاں دوسروں کو دینے کی کہ ہم اپنا ایک ایسا اکاؤنٹ رکھتے ہوں لیکن اس کی چیک بک کسی اور کے پاس ہی، وہ جب چاہے اس میں سے کیش کروا لے، نیکیوں کے بینک میں نیکیاں ڈال رہے ہیں جبکہ انہیں کیش دوسرے کرواتے جا رہے ہیں، جن کا ہم برا چاہتے ہیں اور جن کو ہم برا سمجھتے ہیں، جن سے ہم نفرت کرتے ہیں، جن کو ہم بدنام کرنا چاہتے ہیں، جن سے ہم کوئی انتقام لینا چاہتے ہیں۔ دراصل ان سے انتقام کی بات تو بعد میں ہوگی، لیکن اپنی نیکیوں سے ہاتھ دھونا اور اپنے لیے آخرت کے امن کے راستے مسدود کرنا، یہ پھر ہمارے حصے میں نہ آئے۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم اس مہینے کی حرمت کو سمجھیں، اس کے پیغام کو سمجھیں اور اپنی زندگی کو بدلنے کا عزم کریں۔ تو میں خلاصہ بیان کروں گی کہ اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ، اسے اللہ تعالیٰ نے پہلا بنایا، اس کی حرمت اللہ تعالیٰ نے بنائی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی رکھی، اور اس مہینے کا روزہ 9ویں 10ویں کا رکھنا افضل ہے۔ اگر کسی وجہ سے 2 دن کا رکھنا مشکل ہو تو کم از کم 10ویں کا روزہ رکھنے کی نیت۔ اور اسی طرح حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے سے قربانی کا سبق، اور قربانی میں سب سے پہلے اپنی انا قربان کرنا، دوسروں کو معاف کرنا، اور اپنی زبان، اپنے دل، اپنے خیالات کو ان چیزوں سے پاک کرنا جو انسانی تعلقات کی خرابی کا باعث بنتے ہیں، تاکہ ہمارے لیے یہ دنیا کی زندگی باہمی تعلقات کے اچھا ہونے کی وجہ سے ایک جنت بن جائے، کیونکہ شہیدوں کے لیے بھی جنت اسی لیے ہے کہ وہ جان دیتے ہیں۔ تو جو اپنے نفس کو کنٹرول کر سکے، اپنے نفس کے شر کو ذبح کر سکے، انشاءاللہ ان کے لیے بھی کچھ جنت کے دروازے کھلے گی۔ شرط یہ ہے کہ ہم عمل کرنے والے ہوں۔ جی کوشچن ہے کوئی تو کر لیجئے۔ عمل میں اور نیت میں پاکیزگی اور اخلاص اور یہ سب چیزیں کیسے پیدا ہوتی ہیں؟ جس طرح مادی چیزوں کا میلا ہونا ہوتا ہے، ایسے ہی دل بھی میلے ہو جاتے ہیں نا، روح پر بھی دھبے پڑ جاتے ہیں، نیتیں بھی بعض اوقات پھسلنے لگتی۔ تو جس طرح اس گلاس کو دھونے کے لیے پانی چاہیے اور ڈٹرجنٹ چاہیے، اسی طرح دل کو دھونے کے لیے بھی کچھ چاہیے۔ دل کو دھونے کا بہترین طریقہ جو ہے وہ کلام الہی، اللہ تعالیٰ کا قرآن پاک میں بھی اور حدیث پاک میں وحی الہی کو یعنی قرآن کو بارش سے تشبیہ دی گئی۔ جس طرح بارش آتی تو پورا ماحول گل جاتا ہے، ہر چیز پہ پڑتی، بالکل اسی طرح قرآن پاک زندگی کے ہر موضوع، ہر بات، ہر چھوٹی بڑی چیز پر انسان کی رہنمائی کرتا ہے۔ جب انسان قرآن پاک سے تعلق قائم کرتا ہے تو یقیناً دلوں کی صفائی ہوتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے جیسے لوہے کو زنگ لگتا ہے۔ تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ لوہے کا زنگ دور کرنا تو ہم جانتے ہیں، دلوں کا زنگ کیسے دور کری؟ تو اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی فرمایا کہ کثرت سے قرآن کو پڑھو اور موت کو بھی کثرت سے یاد کرو،
दो चीजें इंसान को फायदा देती हैं। एक तो ये कि इंसान अपने अंजाम को सामने रखे। दुनिया के कामयाब इंसानों का जब तज्जिया किया गया कि उनकी कामयाबी की क्या वजूहात थी, तो उनमें से एक बड़ी वजह ये बताई गई कि वो अपने अंजाम को देखकर आगाज करते हैं किसी काम का, यानी अंजाम को सामने रख कर आवाज। और आम रोजमर्रा जिंदगी में भी हम देखते हैं कि मसलन अगर हम ग्लास कहीं रखने लगे तो पहले ये देखेंगे कि सरफेस कैसी है और फिर अंजाम देख के उतने ही जोर से रखेंगे उसको। इसी तरह किसी भी काम, मसलन फर्श अगर चिकना है तो हम कदम रखने से पहले एहतियात करेंगे, इस सड़क से इतने मील पर वो है, मुझे इतने घंटे चाहिए, उसके मुताबिक आप सफर करते हैं। उसको जहन में रख के उसकी डायरेक्शन लेके आप, कि अगर आप ये मालूम ही ना करें, किसी के घर चली हो वो तो बहुत दूर की बात है, किसी के घर जाना है, मतलब मुझे यहाँ आना, अगर मुझे एड्रेस ही नहीं मालूम तो मैं अपना सफर हो सकता है इधर को करने के बजाय किसी और तरफ करने लग, वक्त भी जाया होता, आप लोग भी तकलीफ उठाते और मशक्कत ही मशक्कत। तो बिल्कुल इसी तरह हम सब जिंदगी के एक सफर में हैं। जब तक हम अपना अंजाम, अपनी आखिरत, अपना हिसाब सामने नहीं रखते, उस वक्त तक ये सफर दुरुस्त नहीं हो सकता। एक तो ये है कि उसको सामने रखा है, दूसरा ये है कि अपनी कंपनी को जरूर देखें कि हम जहाँ उठते बैठते हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि वहाँ अल्लाह की हुदूद पामाल होती हो, कि मैं कहीं किसी के पास बैठती हूँ तो गीबत शुरू हो जाती, या कोई ऐसा इंसान मेरे आसपास है जिसकी सोच बहुत नेगेटिव है कि उसके पास बैठते ही हर चीज मुझको बुरी लगने लग, हर चीज में ऐब नजर आते हैं, हर चीज को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, हर चीज के नेगेटिव पहलू को, मनफी अंधेरे पुरुख को देख रहे हैं। तो ये बहुत जरूरी है। जिंदगी में भी ऐसे लोगों के साथ ताल्लुक कायम करें, ऐसी मजलिसों में उठे बैठे कि जहाँ दिलों की सफाई होती रहे। दिलों की सफाई के लिए दो चीजें बड़ी अहम है, एक अच्छी सोहबत, अच्छी मजलिस, और दूसरे अल्लाह की किताब। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इंसानों का तज़किया किया, जैसे कुरान पाक में आता है, तो उसके लिए एक तो आपका अपना वजूद था और दूसरे वो तालीम थी, युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, किताब और हिकमत को सिखाना। जहाँ हमने और बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ करते रहते हैं, वहाँ इस चीज की तरफ अपने फायदे के लिए तवज्जो देना बहुत जरूरी। किसी भी चीज को पहचानने के लिए जरूरी है कि पहचाना जाए। ये मैं आपको बता दूं कि अरबी जबान जो है बोलने के लिए एज ए लैंग्वेज तो शायद मुश्किल हो, लेकिन कुरान पाक में आता है वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर। हमने कुरान को नसीहत के लिए बहुत आसान कर दिया है, कोई नसीहत लेने वाला, खुसूसन हम लोगों के लिए, जबकि उर्दू के 70% लफ्ज अरबी से आए। मिसाल के तौर पर सूरत अल-फातिहा को ले लीजिए, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इसमें एक लफ्ज है हम्द, हम उर्दू इस्तेमाल करते हैं, लिल्लाह अल्लाह इस्तेमाल कर, रब इस्तेमाल कर, अल आलम इस्तेमाल कर, अर्रहमान अर्रहीम, ये दोनों लफ्ज हम इस्तेमाल करते हैं। मालिक यौमिद्दीन, मालिक का लफ्ज इस्तेमाल कर, यौम का लफ्ज इस्तेमाल करते, अद्दीन, दीन का लफ्ज भी इस्तेमाल करते हैं, बस उसके माने जो है जजा, सजा या बदला। दीन का लफ्ज 2-3 मानों में इस्तेमाल होता है, जिसमें से एक माने। फिर इय्याका नाबुदु, इय्या का जरा सा नया लफ्ज है, नाबुदु में अब्द, इबादत इस्तेमाल करते। इय्याका नस्तईन, नस्तईन जो है बज़ाहिर जरा सा मुश्किल लफ्ज लग रहा, लेकिन इस्तिआनत, मदद के मानों में उर्दू में इस्तेमाल होता है। इहदिना, हिदायत से, हिदायत उर्दू में इस्तेमाल होता है। सिरातल मुस्तकीम, सिरात मुस्तकीम हो कितनी दफा सुनते हैं, सिरात अल्लज़ीना, सिरात रास्ते को कहते हैं। अल्लज़ीना जो है ये जरा सा नया लफ्ज है, लेकिन इतनी दफा कुरान में आता है कि आप बहुत जल्दी यूज हो जाते। अनअमता, इनाम, इनाम भी उर्दू में इस्तेमाल होता है। अलैहिम जरा सा नया है, लेकिन वो भी मुहावरे में आता है। गैर का लफ्ज भी आता है, गैरुल मग़दूब, मग़दूब गजब से, गजब भी इस्तेमाल होता है। वलद्दालिन, दलाल भी इस्तेमाल होता है। हाँ, तो आप देखेंगे कि अगर आप थोड़ा सा भी उस पर कोशिश और मेहनत करें, तो ये मेरे कई साल तजुर्बे से मैंने ये बात देखी है कि कुरान दुनिया की आसान तरीन किताब है, जिसको हम जरा सी कोशिश और गौर से अगर रिलेट करें अपनी लैंग्वेज के साथ, बहुत जल्द पता चल जाता है किस लफ्ज का कितना। और दूसरी बात यह है कि नौज़बिल्लाह तर्जुमे करने वालों ने आखिर खुदा को जान देनी है। ऐसी बात नहीं है कि वो उन्होंने कोई मनमानी बातें लिखी हुई हैं। इक्का दुक्का कहीं कोई इंसानी गलती कोताही अगर किसी से हुई भी तो दूसरों ने उसकी इस्लाह की, छोड़ा नहीं किसी ने। कुरान पाक में लिखा हुआ है ला यातीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिही, कि बातिल इस किताब के ना आगे से आ सकता ना पीछे से आ सकता, इसमें मुदाखलत नहीं कर सकता, इसमें तहरीक नहीं हो सकती, इसको कोई मुस्तकिल तौर में नहीं बदल सकता। अभी मैंने कहा ना कि अंजाम को देख के आगाज करें। तो 10 साल बाद अगर एक चीज आपकी जरूरत पेश आने वाली है और आज से आप उसकी तैयारी कर रहे हैं तो इसको घबराई नहीं है। लेकिन अगर किसी शख्स के पास है ही नहीं तो वो रोए नहीं, मायूस नहीं, वो हर नया दिन एक नई जिंदगी लाता है
اسے اپنے دل کو ڈھارس دینی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے سبب پیدا کرے گا. یعنی کبھی بھی انسان نیگیٹو سائڈ پہ نہ سوچ، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ جس کے پاس ہے وہ صرف اس کی آج گوا دے کہ کل پھر کل کو دیکھیں گے. ضائع کرنا نہیں، کوشش کرنی چاہیے. پلاننگ سے منع نہیں کیا گیا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. یا اللہ پاک، جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اس میں جو بات آپ کی مرضی کے مطابق ہو ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرما، اس کو اپنی رحمت سے قبول فرما، اور اگر کوئی بات نادانستگی میں آپ کی مرضی کے خلاف ہوئی ہو تو ہم سب کو بخش دے اور اس رستے کی ہدایت دے جو تیرا پسندیدہ ہو. یا اللہ، ہمیں زندگی کے اس امتحان میں کامیاب فرمانا، ہمیں اپنی کتاب اور اپنے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے بہتری رہنمائی نصیب فرما. ہمارے دلوں میں اپنی محبت پیدا کر دے، ایمان کو ہمارے دلوں میں عزیز ترین بنا دے، ہمیں ایمان کا لطف نصیب فرما. یا اللہ، تو مسلمانوں کے باہم تعلقات کو درست فرما. یا اللہ، مذہب کے نام پر جو نفرتیں عام ہو گئی یا اللہ ان کو دور فرما. یا رب العالمین، تو سب کلمہ گو مسلمانوں کو باہم ایک دوسرے کے احترام کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، ایک دوسرے کے عزت اور ایک دوسرے کی قدر و قیمت کو پہچاننے کی توفیق دے. یا رب العالمین، تو ہمیں اپنے مقرب بندوں میں فرما. یا اللہ، تو ہمیں نیکیوں کی توفیق عطا فرما، ہمیں گناہوں سے بچا، ہم سے وہ کام لے لے جن سے تو ہم سے راضی ہو جائے. یا اللہ، جنہوں نے اس مجلس کا اہتمام کیا ہے اس مجلس کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا. یا رب العالمین، تو ہم سب کو اس مجلس کی برکتوں سے مالا مال فرما، ہمیں اپنا قرب نصیب فرما. اللہم انا نعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہ تعالیٰ تو ہماری اس کوشش کو قبول فرما، تمام بیماروں کو صحت عطا فرما، سب دکھی لوگوں کے دکھ دور فرما، جو مالی مشکلات میں مبتلا ہیں اللہ ان کی مشکلات کو آسان فرما. اللہ تعالیٰ اس مجلس میں جو بھی حاضر ہیں ان کا آنا، ان کا بیٹھنا، ان کا وقت لگانا قبول فرما. ان کے دلوں میں جو دعائیں اور نیک تمنائیں ہیں ان کو پورا فرما. یا اللہ، تو ہم سب کو اپنا قرب نصیب کر، امت مسلمہ پہ اپنی رحمت نازل فرما. یا اللہ، ہم مسلمانوں کے دلوں میں باہم محبت پیدا کر دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. الہی آمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر فرحت ہاشمی صاحبہ کے مستند بیانات سننے کے لیے ہمارے چینل قرآنک پلس کو سبسکرائب کریں. یہاں قرآن و حدیث کی روشنی میں حقیقی رہنمائی اور روحانی ترقی کے خزانے ملیں گے. ابھی جڑیں اور دین کو گہرائی سے سمجھیں.